बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज मैं बरेलवियों के इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी के बारे में एक वीडियो लेके आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। क्या इमाम अहमद रज़ा ख़ान अनपढ़ था? क्या इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी को कोई इल्म नहीं था? या क्या इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी मुनाफिक था? आज की वीडियो में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब इन बातों का खुलासा दे रहे हैं। ये मैं नहीं कह रहा, ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब कह रहे हैं कि या तो बरेलवियों के इमाम अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी को इल्म नहीं था, या तो उसके पास इल्म था, वो मुनाफिकत से अपनी इल्म का इस्तेमाल किया करता था। ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का कहना है। वो क्यों ये सब कह रहे हैं और किस वजह से कह रहे हैं, तो चलिए आइए आज की वीडियो में देखते हैं कि वो ऐसा क्यों कह रहे हैं। तो दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियोस को पूरे का पूरा देख लें ताकि आप लोगों को असल बात और बात की जो मगज़ है वो आप लोगों के समझ में आ जाए। तो चलिए आइए अपनी वीडियो की जानिब बढ़ते हैं और वीडियो देखते हैं। जिस तरह बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की फिक्र, ट्रू अंडरस्टैंडिंग, समझ बूझ अता फरमा देता है, और देता अल्लाह है, तकसीम मैं करता हूं। इन्होंने ना आखिरी जुमला काटा हुआ है, इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युअती, मैं तो सिर्फ तकसीम करता हूं, देता अल्लाह है। और फिर आगे उन्होंने कहा, देख ले जी, इस मखलूक में जितना रिस्क तकसीम हो रहा है वो भी रसूलुल्लाह कर रहे हैं, जिसको औलाद मिल रही है वो भी अल्लाह के नबी कर रहे हैं, और जुमला सिर्फ इतना उठाया हुआ है। अब मुझे बताएं, जब ये इतना जुमला उठा के एक बंदे ने कुरान और सुन्नत की तालीमात के मुंह में अपना लुकमा डालने की कोशिश की है, उस वक्त उसे ख्याल नहीं आया कि ये बात क्या हो रही है। और इसके ऊपर इमाम बुखारी ने बाब भी बांध दिया है कि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ अता फरमाता है। यानी बात दीन की हो रही है, और फिर रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं कि अल्लाह तो देता है, मैं तो सिर्फ तकसीम करता हूं। यानी ये दीन के उलूम, दीन के अहकामात मैं ऑन द बिहाफ ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह तकसीम करता हूं। मैं अल्लाह का नुमाइंदा हूं दुनिया पे, मेरी कोई अपनी मर्जी से शरीयत नहीं बनती, ये अल्लाह ताला मुझे बताता है। मैं तो सिर्फ, ये वही चीज है जो कुरान में जगह जगह आई, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन, ऐ नबी तुम्हारे जिम्मे तो नहीं है सवाए इसके कि तुम इसका बलाग कर दो, लोगों तक खुला पैगाम पहुंचा दो, बस। ये उसी को हुजूर ने कहा था, मैं तो सिर्फ तकसीम करने वाला हूं। फिर इस पे आला हजरत ने शेर लिख दिया, रब है मुअती ये है, कासिम रिस्क उसका है, खिलाते ये हैं। अब जब हम लोग कहते जी आला हजरत को नहीं थी समझ हदीस की, जी नहीं थी। और ये सबसे हल्का जुमला है जो हम बोल रहे हैं कि आपके सारे बुजुर्गों को दीन की समझ नहीं थी। आप सोच रहे होंगे हल्का क्यों है? ये हल्का इसलिए कि अगर मैं ये कहूं कि उन्हें दीन की समझ थी, इसके बावजूद उन्होंने रसूलुल्लाह के साथ गद्दारी की, तो इसका तो मतलब है वो सारे मुनाफिक थे। अगर दीन की समझ थी, उसके बावजूद उन्होंने शिरकिया अकायद, गुस्ताखाना अकायद उम्मत को दिए, तो इसका मतलब है उन्होंने इस्लाम की पीठ में छुरा घोंपा, मुनाफिक थे। ऊपर से कलमा पड़ा हुआ था, अंदर से सारे वो यहूद नसारा के एजेंट थे। तो ये तो नहीं कहना चाहिए ना, तो गलत बात है। फिर दूसरा ऑप्शन है कि जाहिल थे बेचारे, छोड़ दो ये ना, तक लो ना, बाजार कपड़े भी नहीं सन पाए होंगे, जो जितने कपड़े उतार दे उतना बड़ा बुजुर्ग। अंदाजा करें कोई बेचारा नंगे सर नमाज पढ़ ले, हालांकि मर्द के लिए सर ढांपना तो कोई नमाज का हिस्सा नहीं है, उसके सर के ऊपर टोपी जाके ठूंस देते हैं पीछे से और कहते हैं नहीं इसकी नमाज नहीं होती। जो नंगे सर हो उसकी नमाज नहीं होती, जो सारे कपड़े उतार दे वो अल्लाह का वली होता है। जो सिर्फ टोपी उतारे उसकी नमाज नहीं होती। तो जो सारे कपड़े उतार दे उसको तो कहना चाहिए ना इसमें इंसानियत है ना कोई मुसलमानियत है। अगर टोपी उतारने से बंदा फारिग हो रहा है तो उससे नहीं फारिग हो रहा। तो अब इनके अपने खुद साख्ता अकायद, नजरियात, लेकिन थिंक आउट ऑफ बॉक्स करना, चीजों को सोचना कि यार ये क्या हो रहा है। असल में ये चीज है जिसके ऊपर कदगन लगाई गई थी, और वो हमने लोगों का एक तो दिमाग खोला है, उससे बढ़कर उन्हें जुबान दी है कि खामोशी का बाइकाट करना है आपने। जहां पर भी गलत बात हो रही है उसे कहना यार ये कैसे है, किस तरह हो गया, ये कैसे हो सकता है।
تو آپ کو حیرانگی ہوگی کہ جو سالوں سے یہ کہانیاں سٹوریاں آپ کو سنا رہے ہوں گے انہوں نے بھی کبھی نہیں سوچا ہوگا کہ یار آپ اسی تو سوچے ہی نہیں کدے ہیں جی بھائی، اس لیے نہیں سوچا کہ ان لوگوں نے آپ سے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت لے لی. جس طرح وہ یہاں گجرات میں وہ شاہدولے کی چوئی ہیں نا، ان کو بچپن میں ہی وہ کھود پہنا دیتے ہیں لوہے کا، ان کا نہ سر بڑا ہوتا ہے نہ دماغ بڑا ہوتا ہے. تو یہ ویسے سارے ہی علماء نے یہی کام کیا ہے، اپنے اپنے فرقوں کی ٹوپیاں آپ کو بچپن میں ہی پہنا دی ہوئی ہیں. اور ماں باپ کا کام تھا وہ اتارتے، وہ کہاں سے اتارتے؟ انہوں نے بھی اپنے بچپن میں ٹوپیاں پہنی ہوئی ہیں. اور اب اگر کوئی زبردستی ٹوپی اتار بھی دے نا تو دماغ کے بڑھنے کی صلاحیت تو اب ختم ہو چکی ہوئی ہے، وہ رک گیا ہوا ہے ادھر. اس لیے یہ جو ابو 60 لوگ ہیں نا، ان کے اوپر آپ اب فاتحہ پڑھ لیں، اللہ یہ کہ اللہ کسی کو توفیق دے. ایک صرف راستہ ہے جو میں سمجھتا ہوں ایک ایسٹ ہے، وہ دنیاوی تعلیم ہے. کیونکہ میں شروع میں بڑا پریشان ہوتا تھا کہ ینگ جنریشن تو بات سمجھ لے گی، کیونکہ کالجز میں یونیورسٹیز میں جا رہی ہے، ان کی کوئی جذباتی ایفیلیشن نہیں، انہیں بات سمجھ آ جائے گی کہ یہ تو ابا جی بھی کہانی کرا رہے تھے، ابا جی دے پیر صاحب بھی کہانی کرا رہے، یہ ابوں کا کیا بنے گا. لیکن یہ پچھلے 10 سال میں ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے نا، کہ جتنے ابے پڑھے لکھے تھے نا، خصوصاً ہمارے جو فورسز میں لوگ ہیں، ریٹائرڈ فوجی ہیں، سب سے پہلے نمبر پہ تو وہ، اس کے بعد ججز ہیں، وکلاء ہیں، ڈاکٹرز، انجینئرز. مطلب دنیاوی تعلیم نے انہیں کم از کم اتنی عقل دی ہے کہ انہوں نے اگر اس عمر میں بھی کوئی چیز سنی ہے نا، بری ضرور لگی ہے لیکن ان کی وہ اندر نیچر پرورٹڈ اس حوالے سے نہیں ہوئی تھی، تو انہوں نے سوچا کہ یار بات تو لاجیکل ٹھیک ہے. اور کافی لوگ ہیں جو چینج بھی ہوئے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ ابو 60 والے چینج نہیں ہوئے. اب تو اللہ کا شکر ہے، اب تو اس وقت آپ کو تو وہ ایک ٹیک آف پوزیشن بھی نہیں، بلکہ یہ تو ایک سمجھ رہے کہ پوری سپیڈ کے اوپر یہ دعوت الحمدللہ جنت کی طرف رواں دواں ہے انشاءاللہ تعالی. یہ لینڈنگ جنت ہی چونی ہے، اس تو پہلے نہیں جنہیں مرضی مزائل تسی مار لو یہ تو ہوتے ہے کام. تو وہ بڑی تیزی کے ساتھ الحمدللہ ہر لیول کے لوگوں کو یہ بات سمجھ آ رہی ہے. کئی لوگ ہیں جن کے بچوں نے اپنے ماں باپ کی اصلاح کر لی ہے، حالانکہ ماں باپ بڑے کٹر قسم کے اپنے فرقوں کے فالوور ہیں، بعض تو بڑے مذہبی پرسنالٹیز ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دے دی ہے. حالانکہ شروع میں سوچتا تھا کہ جب بابوں سے ہمارا واسطہ پڑتا تھا، یعنی یہ جو مرے ہوئے بابے نہیں، زندہ بابے جو ہیں، یعنی بڑی عمر کے لوگ، تو میں بڑا پریشان ہوتا تھا کہ یار یہ تو الٹا اپنے بچوں کو بھی درس میں آنے سے روکتے ہیں. لیکن کتنا عرصہ روکیں گے جی؟ بچہ اگر چرس کا نشہ شروع کر دے یا سگریٹ شروع کر دے یا باقی غلط کام شروع کر دے تو کتنا عرصہ ماں باپ ریزسٹنس کرتے ہیں؟ بچارے پھر لمبے ہی پہ جاتے ہیں ادھر کے، حتیٰ کہ پھر وہ گھر کا سامان بھی بیچ دیتا ہے. تو یہ چیز مجھے ایک بڑی امید دلاتی تھی کہ اگر ایک چرسی پاؤڈر یہ کر سکتا ہے کہ ماں باپ ایک وقت آتا ہے اس کے آگے لیٹ جاتے ہیں، تو دیندار بندہ بھی حاوی ہو ہی جائے گا ایک نہ ایک دن. اور ہوئے ہیں، اللہ کا شکر ہے، ٹھیک ہے الحمدللہ. تو یہ یعنی وقت کے ساتھ ساتھ معاملات کافی بہتری کی طرف جا رہے ہیں الحمدللہ. پیارے ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو. اب آپ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی کے بارے میں ایسا کیوں کہہ رہے تھے. اب آپ لوگوں کو صحیح سے پتہ چل گیا. تو پیارے دوستو، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز آپ لوگوں کو ہر وقت اور بر وقت ملتے رہیں. تو ملتے ہیں ایک ایسی ہی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.